बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, AGN न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन 14 अगस्त के हवाले से हम लोग हाजिर हैं। मैं हूं सुबिया खान और आज हम लोग एक स्पेशल ट्रांसमिशन में अपने स्पेशल गेस्ट को भी हमने दावत दी है ताकि हम जो है 14 अगस्त की सेलिब्रेशंस को सेलिब्रेट कर सकें और आप लोगों के साथ मिलकर जो है ये खुशियों को दोबाला कर सकें। 14 अगस्त जो है वो पाकिस्तान का एक अहम दिन है और बहुत सब लोग जो है आज़ादी की खुशियां मना रहे हैं। बाहर देखें तो जश्न है, चरागां हो रहे हैं और कहीं पर बाजे भी बजाए जा रहे हैं। वैसे तो आजकल लगता है कि बाजा डे है ये, क्योंकि बाजे तरह तरह के निकल आए हैं और बाजे बजाए जा रहे हैं। उसी हवाले से अगर हम बात करेंगे 14 अगस्त के गुफ्तगू को शुरू करते हैं और मैं पहले अपने जो गेस्ट हैं उनसे आपका तारुफ करवा देती हूँ। सबसे पहले हैं जी डॉक्टर इरशाद अहमद खान साहब, रहनुमा नून लीग, तजिया निगार भी हैं, इंटरनेशनल लेवल पे जो है वो तजिए करते हैं, प्रोग्राम्स में भी जाते हैं। तो जी आपको सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। नहीं, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया आने का जी। आप आज हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन में हमारे साथ गेस्ट हैं। तो 14 अगस्त की सेलिब्रेशन के साथ आपको बहुत बहुत मुबारक भी हो। बहुत शुक्रिया जी। मैं तो AGN TV का और आप सब लोगों का, जितने भी आप मेंबर्स हैं, तो शुक्रिया भी अदा करता हूँ और पूरी कौम को मैं जश्न आज़ादी मुबारक कहता हूँ। ये पहली जश्न आज़ादी है जो हमारी जीत का जश्न है हिंदुस्तान से जीतने के बाद। मैं कल उनके चैनल पे एक पे बैठा था, मैं ये कह रहा था कि सिर्फ पाकिस्तान में जश्न आज़ादी नहीं मनाया जा रहा है। इस वक्त हम देखते हैं कि बंगाली पहली दफ़ा तारीख का ये हिस्सा बन गया कि बांग्लादेश में इतना सब्ज़ हिलाली परचम लहराया जा रहा है कि अनबिलीवेबल। फिर ईरान है, फिर सऊदीया है। मैं भी लंदन गया हुआ था, मैंने वहाँ देखा, वहाँ जो हमारी इज्जत बढ़ाई, ये जो जंग जीते हैं हम अपने दुश्मन से, हिंदुस्तान से, अपने 100 गुना हमसे बड़ा मुल्क है वो, उनसे जंग जीतने का जश्न और इस पाकिस्तान की 14 अगस्त मनाने का जो सुरूर इस दफ़ा आया है, मैं हैरान हूँ। और मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ अपने वज़ीर आज़म को, अपने प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब को, और स्पेशल थैंक्स करता हूँ अपने फील्ड मार्शल हाफिज़ आसिम मुनीर साहब का, जिन्होंने हमारे लिए इतना खुश आइंद और इतने बेहतरीन तरीके से कौम को एक जीत का सेहरा पहनाया। तो सलूट है तमाम इदारों को मेरे, और आपके चैनल के विसातत से मैं ये कहूँगा, फिर दोबारा कहूँगा, जीतो और जियो शान से, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। जी जी बिल्कुल। आपके साथ जी हमारे साथ हैं मौजूद सीमाबिया ताहिर, जो रहनुमा PTI हैं, कोर कमेटी मेंबर भी हैं, उसके अलावा एक्स कैंडिडेट फॉर नेशनल असेंबली भी हैं। तो आपको भी बहुत बहुत मुबारकबाद आज के दिन के लिए भी, और बहुत बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आने के लिए। थैंक यू सो मच सुबिया, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर। थैंक यू फॉर अस। अच्छा, उसके साथ हैं जी हमारे साथ ज़ैन कुरैशी, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं और लीगल एक्सपर्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम आपको भी, और बहुत बहुत आपकी मेहरबानी कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लेकर आए 14 अगस्त के हवाले से। आज हमारी सेलिब्रेशन डे है, तो आज हम उसी हवाले से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। आपने जैसे कि बताया, अब हम उनका भी थोड़ा मौक़िफ़ ले लेते हैं सीमाबिया का, कि आप क्या कहेंगी 14 अगस्त के हवाले से। देखें जी, 14 अगस्त को हमारा मुल्क आज़ाद हुआ था और मेरे ख्याल में इस पाकिस्तान के लिए इतनी कुर्बानियाँ दी गई हैं, और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने उस वक्त कहा था कि जितनी जो है कुर्बानियाँ पाकिस्तान को आज़ाद कराने के लिए जो है वो दी गई हैं, उतनी ही पाकिस्तान को अपने पाँव पर खड़ा करने के लिए, मुस्तहकम करने के लिए उससे ज़्यादा कुर्बानियाँ देनी पड़ेंगी, जो कौम इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह दे रही है और बड़े जोशो खरोश से दे रही है। बिल्कुल जी, बहुत जोशो खरोश है। आजकल हम गलियों मोहल्लों में देखते हैं बाजे ज्यादातर जोशो खरोश का शिकार हो चुके हैं। जी ज़ैन, आपका क्या मौक़िफ़ है 14 अगस्त के बारे से, आप क्या कहेंगे? सबसे पहले तो ये हमारा एक ये वैसे तो हर साल हम 14 अगस्त को एक बड़े जोशो खरोश से मनाते हैं, लेकिन इस साल जो ये हमारी जो 14 अगस्त आई है, तो हर जगह ईद का समा है, जश्न का समा है। मतलब हम वो खुशियाँ सेलिब्रेट करना चाह रहे हैं, और अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने मेरे आपके हमारे मुल्क पाकिस्तान को एक तारीखी फतह से हमकिनार कराया। और दूसरा ये कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया था, नो वन कैन अनडू पाकिस्तान। बिल्कुल, वो अल्लाह का शुक्र है, मई के महीने में हमने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया और उसको बता दिया व्हाट वी आर। उनको इससे पहले बड़ी वो कहते थे हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि
اللہ تعالیٰ ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کو لمبی زندگی دے, ان کو تھوڑی سی اور ہمت, طاقت, استطاعت دے. انشاءاللہ جلد اگر یہی ہماری قیادت رہی, یہی ہماری نیت رہی, یہی ہمارے ارادے رہے, یہی ہمارے تمام اداروں میں یونٹی رہی, تو انشاءاللہ بہت جلد ہم کشمیر کا جشن منائیں گے. انشاءاللہ جی یہ ضرور ہوگا, اور سب دنیا بھی دیکھے گی اور ہم بھی دیکھیں گے. ہماری خواہش ہے کہ یہ ہو اور ہماری دعا بھی ہے. اچھا, آج جیسے 14 اگست کے حوالے سے سیلیبریشنز جاری ہیں اور ہر جگہ کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے, تو آپ کی کیا مصروفیات ہیں ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں, آج جس طرح کے پورے پاکستان میں جشن منایا جا رہا ہے اور مختلف جگہوں پر فنکشن ہو رہے ہیں, میں صبح سے میرے خیال 4 جگہ پہ گیا, 5ویں جگہ آپ لوگ ہیں. تو آپ کی محبت ہے کہ آپ لوگوں نے ہمیں یاد رکھا, اور یہ اتنے خوبصورت ایونٹ پہ, اتنے خوبصورت دن پہ, جو یہ عظیم دن آج کا دن ہے, جس طرح کی آزادی اس دفعہ ہم منا رہے ہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ انبلیویبل ہے. میں نے پہلے بھی آپ سے لفظ استعمال کیا. تو ہمارے بچے, ہم جو ہے نا تقریباً تمام رات سوئے نہیں, مٹھائیاں بھی تقسیم کی ہم نے, وہی باجے, بچوں نے باجے بجائے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ باجے بجانے سے بہتر تھا کہ ہم درخت لگاتے, پودے لگاتے, ہریالی آتی, کیونکہ یہ ایک بہت سارا ایک سسٹم ہے. ابھی میں پی این سی کی ادھر تھے ہم لوگ, ایک ڈی واٹسن کے ظفر بختیاری صاحب نے ایک پروگرام رکھا ہوا تھا, وہاں بھی ہم نے فرح اکبر ناز تھیں, ایم این اے ہماری جو مسلم لیگ سے ہیں, ہم لوگوں نے وہاں پودا لگایا. ہم نے یہ ثبوت دیا کہ آئیں اگر ہم سب ایک ایک چھوٹا چھوٹا پودا لگا دیں تو ملک سب تو ہے ہمارا پہلے سے, مزید سرسبز ہوگا, مزید خوبصورتی نکھرے گی اس کی. تو بس پیغام یہی ہے کہ آؤ مل کر کے اس ملک کی حفاظت اور آبیاری کریں, نہ کہ ہم اس ملک میں انارکی پھیلائیں, نہ کہ ہم آپس میں لڑیں. یہ وہ وقت ہے کہ ایک قوم بننے کا وقت ہے, ایک پاکستانی بننے کا وقت ہے. ہمیں سیاست سے ہٹ کر کے محبت کا پیغام دینا ہے پوری دنیا میں. میں تو دوسرے چینلز پہ بیٹھ کے, اپنے دشمن کے چینل پہ بیٹھ کے انہیں کہتا ہوں آؤ مل کے خطے کو سنواریں. کیوں لڑتے ہو ہم سے, کبھی پانی بند کرتے ہو, کبھی آپ ہم سے جنگ لڑنے کی کوشش کرتے ہو, کبھی سندور لے کے آتے ہو. امن و سلامتی, میں کہہ رہا ہوں کہ جب ہم گن لے کے بھاگتے ہیں تو سندور اپنے گھر میں لے کر چلے جاتے ہیں. تو یہ بات ہے. تو ہمیں امن اور محبت کا پیغام دینا ہے, کیونکہ یہی سب سے بہترین پیغام ہے. یہی پاکستان کا نظریہ ہے, یہی نظریہ پاکستان ہے. یہی قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی یہی کہا تھا کہ ایک خطے کو پرامن بنانا ہے, محبت سے, امن سے, شانتی سے. بالکل ایسے ہی ہے. اور امن و شانتی جو ہے نا, امن و سلامتی جو ہے, ایک دوسرے کو ہم پیغام کے طور پہ بھی دے سکتے ہیں اور محبتیں بھی بانٹ سکتے ہیں. اچھا سیمابیا, آپ کیا کہیں گی پی ٹی آئی کے حوالے سے, آپ کی کیا مصروفیات ہیں اور کیا آپ لوگ اس حوالے سے کر رہے ہیں؟ ہمیں فیلڈ مارشل صاحب نے کافی بزی رکھا ہوا ہے, تو وی آر ویری بزی ان آر تحریک. آبویسلی ہم وہ تحریک جو ہے اس پہ فوکسڈ ہیں اس وقت. دیکھیں, پاکستان جو ہے نا وہ ہماری پرائیورٹی ہے. پاکستان کے آگے کچھ بھی نہیں ہے, اور میرے خیال میں پاکستان کے لیے جتنی قربانیاں جو ہیں وہ دی جا رہی ہیں, اور جس مقصد سے دی جا رہی ہیں کہ پاکستان پھلے پھولے, یہ پاکستان بہتر ہو, یہاں کا نظام بہتر ہو, لوگوں کو ان کے حقوق ملیں, لوگ جو ہیں وہ اپنی زندگی خوشی کے ساتھ جی سکیں, اس آزادی کے ساتھ جی سکیں, ان کو بولنے کی آزادی ہو, ان کو ہر وہ کام کرنے کی آزادی ہو کہ جہاں پر جس کی وجہ سے قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال صاحب نے اس پاکستان کا خواب دیکھا اور پھر اس پاکستان کی تعمیر ہوئی. تو بات یہ ہے کہ ہم صرف اتنا, آج کے دن میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی, ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی بات کی اور میں ان کی بات سے اگری کرتی ہوں کہ ہمیں پیار اور محبت سے چلنا چاہیے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں پر میں یہ پیغام ضرور دینا چاہوں گی کہ جن ناحق قیدیوں کو آپ نے خام خامے قید میں رکھا ہوا ہے, تو ان قیدیوں کو جو ہے اگر ان کے قصور ثابت نہیں ہو رہے نا تو ان کو ریلیز کر دینا چاہیے. بیکاز میرے خیال میں پاکستان جو ہے وہ تبھی پھلے پھولے گا کہ جس وقت پاکستان میں تمام لوگوں کو جو ہے وہ آزادی کے ساتھ جینے کا, بولنے کا حق حاصل ہوگا. آزادی رائے جس کو کہا جاتا ہے. جی بالکل صحیح. آپ کیا کہیں گے زین قریشی صاحب, آپ کی کیا مصروفیات ہیں؟ آپ لوگ تو ویسے ہی بزی ہوتے ہوں گے, روز کوئی نہ کوئی نیا کیس کچھ چل رہا ہوگا. کیسز تو چلتے رہتے ہیں, لیکن آج کا جو دن ہے, فرسٹ آف آل ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہماری چیف جسٹس صاحب تھے ان کے وہاں پہ فلیگ ہوسٹنگ سرمنی تھی. پھر ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ بار میں فلیگ ہوسٹنگ سرمنی تھی. پھر اسی طرح ڈسٹرکٹ بار میں ہمارا ایونٹ تھا. پھر 2 NGOs تھی, وہاں پہ ہمارا ایونٹ تھا.
फिर साथ में हमारे जो MNA हैं यहाँ पे इस्लामाबाद के अंजुम वकील साहब, उनके पब्लिक सेक्रेटरिएट में एक इवेंट था रिगार्डिंग 14 अगस्त। तो अल्लाह का शुक्र है, एक दिन हम खुशियाँ सेलिब्रेट कर रहे हैं एंड वी आर डूइंग। इतनी एंजाइटी, इतनी डिप्रेशन जो माहौल बना होता है समटाइम्स, तो ये सेलिब्रेशंस अच्छी होती हैं कि हम मिल बैठते हैं या चलें एक दूसरे के साथ जो है खुशियां बांट रहे होते हैं। हम लोग भी बैठे हुए हैं, PTI नून लीग भी हमारे साथ बैठी हुई है, तो हम खुशियां मना रहे हैं। लेकिन सोफिया, इसमें एक चीज बड़ी अच्छी बात है कि वी आर वन। जी, जब भारत ने हम पे हमला किया तब हम सब एक थे, बिल्कुल, ना नून थी, ना PTI थी, ना काफ थी, हम एक नेशन थी, एक आवाज थी, हमारा एक मकसद था, एक टारगेट था, पाकिस्तान। देखिए, इख्तिलाफ राय जमहूरियत का हुस्न है। मैं आपकी बात से इख्तिलाफ कर सकता हूँ, आप मेरी बात से इख्तिलाफ कर सकती हैं। दीज आर पेटी थिंग्स। पाकिस्तान है तो ज़ैन कुरैशी है, पाकिस्तान है तो आप हैं। बिल्कुल, मेरी पहचान, आपकी पहचान क्या है? पाकिस्तान। वी आर पाकिस्तानी। बिल्कुल। तो ये मुल्क पाकिस्तान हमें बेशुमार कुर्बानियों के बाद मिला है। सही। मैं उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें मजीद अवेयरनेस लेके आए, अल्लाह ताला हमें अपने मुल्क पाकिस्तान के साथ मजीद लॉयल करे। हम लोग इसकी भलाई का सोचें, अपने जाती इख्तलाफात, अपने जाती मफादात, अपनी जो आपके आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं, उनको एक तरफ रख के हम सिर्फ एक चीज सोचे, पाकिस्तान एंड ओनली पाकिस्तान। यकीन करें, जब मेरा आपका मुल्क पाकिस्तान तरक्की करेगा, जैसे कि अल्लाह का शुक्र है कि अभी एक तरक्की की तरफ गामजन है, जब मेरा मुल्क तरक्की करेगा तो मेरे मुल्क में खुशहाली आएगी, मेरे मुल्क में अमन आएगा, मेरे मुल्क से बेरोजगारी खत्म होगी। जस्टिस, पीस एंड प्रॉस्पेरिटी जब इस मुल्क में होगी तो यकीन करें कि मेरे और आपके पाकिस्तान से खूबसूरत, पुरअमन और खुशहाल मुल्क कोई नहीं है, ना हो सकता है। बस हमें चाहिए कि हम आपस के जो इख्तिलाफात हैं उनको बुला के इस मुल्क की खैर ख्वाही का सोचें। ठीक है, जब इलेक्शन आता है तब आप लोग जो हर बंदे की ख्वाहिश है उसके मुताबिक करें, लेकिन हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी हमारा मुल्क पाकिस्तान होना चाहिए। हमें चाहिए कि हम लोग हर फील्ड में तरक्की करें, हम IT में आगे जाएं, हम लीगल फील्ड में आगे जाएं, हम मेडिकल की फील्ड में आगे जाएं। यकीन करें कि मुल्क ठीक है, हमारे यहाँ पे इदारे हैं, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर एंड जुडिशरी, दीज आर द पिलर्स ऑफ स्टेट। लेकिन बहैसियत मुसलमान, बहैसियत पाकिस्तानी, हम सब की इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस मुल्क के साथ फेयर हों, इस मुल्क के साथ सिंसियर हों। जब आप अपने मुल्क के साथ सिंसियर होंगे, जब आप अपने इदारों के साथ सिंसियर होंगे, तो यकीन करें कोई मुल्क, कोई शख्स आपकी तरफ मेरी आंख से नहीं देख सकता। बस बिल्कुल आपने नीयत साफ रखनी है, अपने अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान के इस मुल्क की खैर खवाई आपने चाहनी है। अगर आप अपने खुदा न खास्ता, अगर आप अपने स्टेट के साथ, स्टेट कौन है? स्टेट है तो ज़ैन है, स्टेट है तो आप हैं। खुदा न खास्ता स्टेट न हो तो हमारे यहाँ पे बदअमनी हो, कत्लो गारत हो, मतलब क्या कुछ हो, हम सुकून से बैठे हैं, अल्लाह का शुक्र है। हमें चाहिए कि जो भी स्टेट है हम उसके स्टेट के साथ चलें और अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए बेहतर सोचें और बेहतर करें। ऐसे ही होता है जैसे एक घर का माहौल कह लें, फैमिली कह लें। हम पाकिस्तान में जो सब लोग हैं, हम एक फैमिली की तरह हैं। जैसे फैमिली घर में आप देखते हैं कि घर में अच्छे बुरे सब बच्चे भी होते हैं, कोई नेगेटिव होता है, कोई पॉजिटिव होता है, हाँ सब होते हैं। लेकिन जो है ना, वो अपने जब कोई बात ऐसी आती है, जब जैसे कोई आप कह रहे हैं कि कोई दुश्मन अनासिर जो हैं आपकी तरफ हमला करने की कोशिश करते हैं, तो आप सब मिल जाते हैं और आप इकट्ठे होकर अपने घर को बचाने की कोशिश करते हैं। तो पाकिस्तान भी इसी तरह है और हम सब उसकी फैमिली के तौर पर हम सब जो हैं इसमें हैं, मौजूद हैं। जी डॉक्टर साहब, आप नून लीग में हैं और नून लीग के हवाले से मैं ये भी कहूँगी कि आप लोग गवर्नमेंट में भी हैं। तो जहाँ पर ये मैं एक हालिया इंसिडेंट की बात करूँगी, 13 अगस्त जो कि कल गुजर चुकी है। कल सारे रास्ते ब्लॉक हुए थे, सारे रास्ते बंद किए गए थे। मुझे समझ नहीं आई कि रास्ते क्यों बंद किए गए। पता चला जी एक फंक्शन हो रहा है तो उसकी वजह से रास्ते जो है सारे डाइवर्ट कर दिए गए, जिसकी वजह से इतनी परेशानी का बायस बना सारे लोगों के लिए। और पिंडी इस्लामाबाद के रास्ते मुतबादल कर दिए गए और कोई किधर जा रहा है, कोई किधर जा रहा है। मैं भी उसी का शिकार हुई, कुछ एक्सीडेंट्स हो रहे थे।
تو یہ فنکشن آپ لوگ کریں لیکن اس کے لیے کچھ آپ کوئی انتظامات بھی ایسے رکھیں نا کہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے اچانک ہی روڈ بند کر دی اور آپ نے کہا جی ادھر سے نکل جاؤ ادھر سے نکل جاؤ. یہ بڑے پرابلمٹک ہو جاتی ہیں. آپ جشن منا رہے ہیں, ہم بھی جشن کا حصہ ہیں, ہمیں بھی پاکستان گھومنا ہے, ہمیں بھی اسلام آباد گھومنا ہے, ہم نے بھی دیکھنا ہے, لیکن راستے جب بند کر دیے جائیں تو کیسے آئیں گے؟ دیکھیں یہ کچھ آپ غلط باتیں کچھ آپ نے کی. پہلے سے ڈائریکشن دی گئی تھی لاسٹ ویک سے کہ یہ راستے بند ہوں گے سیکورٹی ریزنز کی وجہ سے, کیونکہ جو راستے آپ دیکھیں صرف پورا اسلام آباد پورا پنڈی کھلا ہوا تھا, صرف ریڈ زون ایریے کو بلاک اس لیے کیا گیا. آپ سنیے نا, بلیو ایریے سے جو ادھر راستے جاتے ہیں ان رستوں کو تھوڑے ٹائم کے لیے بند کیا گیا. اس لیے بند کیا گیا کہ وہاں ہماری انٹرنیشنل پوری دنیا کی ایمبیسیز ہیں, ہمیں سیکورٹی تھریٹس بھی ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ ہمارا دشمن کون ہے. ہمارے اندر بھی بہت سارے دشمن ہیں. ابھی بہت ساری باتیں ایسی ہیں کہ میں یہ چاہوں گا کہ ہم آج کے دن کے حوالے سے 14 اگست کے حوالے سے جب ہم ایک امن کا پیغام, ایک محبت کا پیغام دے رہے ہیں, اس میں ہم ایک دوسرے کے خلاف بات نہ کریں تو زیادہ بہتر ہے. ہمیں دیکھیے یہ خلاف جنرلی کی جا رہی ہے, ایک جنرلی بات کی گئی ہے کہ جو عوام کے لیے پریشانی کا باعث بنے. میں چاہتی ہوں کہ عوام کی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. آپ کو ڈیفیکلٹیز ٹھیک ہے ہر ایک کو فیس کرنی پڑتی ہیں, یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے, ڈائیورٹ ہو جاتی ہیں یہ وہ سارا کچھ, لیکن معاملات اچھے طریقے سے کر لیے جائیں. میں اس میں کسی پارٹی کا ساتھ نہیں دے رہی ہوں, نہ میں کسی کو کہہ رہی ہوں کہ کوئی برا یا اچھا. میں پارٹی کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں, میں پاکستانی ہونے کی بات کر رہا ہوں. میں بات کر رہا ہوں جیسے میری بہن ابھی فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے لیے بات کر رہی تھی کہ انہوں نے ہمیں بزی کیا ہوا. میں نہیں چاہتا تھا کہ میں سیاسی بات کروں, میں نہیں چاہتا تھا کہ کسی پارٹی کے حوالے سے میں بات کروں, سیاست کے حوالے سے بات کروں. دیکھیے جو لوگ اپنے اداروں پہ حملہ کریں, جو لوگ اپنے ملک کو کمزور کرنے کی کوشش کریں, ان کو سزائیں ملیں گی. دیکھیں ابھی انہی کے لیڈر تھے شاہ محمود قریشی صاحب, بری ہو گئے. کیوں بری ہوئے؟ کہ ان پہ ثابت نہیں ہوا. یہ مقدمات چل رہے ہیں جن پہ ثابت ہوگا ان کو سزائیں ملی ہیں اور ملنی چاہیے. کیوں کہ جب ہمارا ملک مضبوط ہوگا تو ہم مضبوط ہوں گے, جب ہمارے ادارے مضبوط ہوں گے تو ہم مضبوط ہوں گے. ہماری ریڑھ کے دیکھیں, ہم جب ہماری ہندوستان سے جنگ ہوئی تو ہم سوئے ہوئے تھے, ہمارے بچے پیزا اور برگر کھا رہے تھے. کیوں کھا رہے تھے؟ انہیں معلوم تھا میری عظیم آرمی کے عظیم سپاہی, عظیم ثبوت اس ملک کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوئے تھے اور ہم ان کے پیچھے تھے. ہم کیوں پیچھے تھے؟ کہ ہمیں لیڈ وہ کر رہے تھے. اگر ہم ان کے خلاف, ہم کور کمانڈر کے گھر پہ حملہ کریں, ہم اپنے شہیدان کی قبروں پہ, استغفر اللہ کہ بہت افسوس ہوتا ہے, مجھے نہیں چاہیے تھی یہ بات کرنا, مجھے افسوس ہوتا ہے میرے شہداء کی قبروں تک کی بے حرمتی کی گئی. تو ان کو سزائیں ملنی چاہیے, لازم ملنی چاہیے. ہاں جو معافی مانگے گا, جیسے شاہ محمود قریشی نے معافی مانگی, اس کی عادت ہے ہمیشہ سے وہ اس طرح کی کام کرتے ہیں کہ وہ ایک پارٹی بدلتے ہیں دوسری بدلتے ہیں. میں انہیں جب ان کی حکومت تھی, میں جب بھی آپ کے چینلز پہ مختلف چینلز پہ بیٹھ کے کہتا چو چو کا مربع ہے, یہ سب ڈیوائیڈ ہو جائیں گے. میں کبھی بھی نہیں کرتا, میں سیاسی بات نہیں کرنا چاہتا تھا. میں نے اپنی بہن کی بات کا جواب دیا. چلیں ایک ہو گئی ہے بات, ہم نے کر لی ہے. ہم روڈز کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ تھوڑی سی پرابلم رہی ہے اور عوام کو بڑی ڈسٹربنس بھی ہوئی ہے اس میں, اور جو اس نے پہنچنا تھا 3 بجے وہ رات کو 7-8 بجے پہنچا ہے بندہ. دیکھیں صوبیہ, جہاں تک روڈز کی بات ہے کہ اسلام آباد کے روڈز بند کیے گئے, ایسی کہیں پہ بھی آن دا ریکارڈ بات نہیں ہے کہ روڈز بند کیے گئے. نہ کنٹینرز لگائے گئے, نہ ڈائیورژن لگائے گی. نہیں, ہمارے جو آئی جی اسلام آباد ہیں علی ناصر رضوی صاحب, ٹھیک ہے, ہی واز ان دا فیلڈ. وہ 2 دن سے خود آن دا روڈ چیزوں کو خود مانیٹر کر رہے ہیں. اب ایک چیز ایسی ہے, دیکھیں عید ہو گیا, جیسے ہماری 2 عیدیں آتی ہیں. نہیں عید پر تو کچھ نہیں ہوتا. نہیں عید پر ٹھیک, دیکھیں جب ایک ایونٹ ہے, ایک سیکنڈ ہے, یہ عید سے بڑا دن تھا. جب عید آتی ہے بازاروں میں رش ہوتا ہے, عید آتی ہے بازاروں میں رش ہوتا ہے. ہم لوگ بہت اسلام آباد میں کسی قسم کا کوئی روڈ بلاک نہیں تھا. اور یہ بڑا دن ہے تو یہ ہمیں امن کا پیغام دیتا ہے اور آپس میں ایک دوسرے کی پرابلمز کو ختم کرنے کا ہوتا ہے. اس لیے بات کی گئی ہے کہ یہ پرابلم نہیں ہونی چاہیے, رولز اینڈ ریگولیشنز کے ساتھ کام چلنا چاہیے. آپ کیا کہیں گی سماویہ طاہر اس بارے میں؟ میں صرف اتنا کہوں گی جی, میں نے پہلے بھی یہ بات کہی ہے, بھائی کو اگر بری لگی ہے وہ بات, لیکن ان کا اپنا وہ ہے, میرا اپنا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے, مسلح افواج سب کے لیے بہت قابل احترام ہے. ہم انڈیویجولز کی بات کرتے ہیں, ہم کبھی اپنے ادارے کی بات نہیں کرتے. ہمارا ادارہ ہمارے لیے فخر ہے, لیکن وہ انڈیویجولز کہ جو اپنے ذاتی اس کے لیے, اگر وہ کسی پارٹی کو آپ کہتے ہیں کہ حملہ آور,
हमलावर आपकी भी पार्टी होती रही है, पीपल्स पार्टी भी होती रही है, बाकी सब भी वो होते रहे, लेकिन कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यहाँ पे 126 दिन का धरना दिया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक गमला नहीं तोड़ा। सबसे बड़ी बात यह कि जिन लोगों को आपने 26 नवंबर को सीधे डायरेक्ट गोलियां मार के आपने उन निहत्ते लोगों को शहीद किया, फिर आपके वो केसेस, अगर वो बात है सोबिया, मैं उस पर बात नहीं करना चाहूंगी बिकॉज वो एक बहुत लंबी बात है। सबसे बड़ी बात यह है 26 नवंबर को 14 अगस्त पीटीआई और मैम, नून लीग का, 26 तो वो नवंबर उनका को- अपना मौकफ देंगी तो प्रोग्राम का नहीं, दुरानिया exactly, काफी बिल्कुल जो है ना बढ़ जाएगा। और हमारे 26 नवंबर को इस्लामाबाद में खून की होली खेलेगी, इस्लामाबाद को नो गो एरिया बनाएगा। इस्लामाबाद पुलिस के 3 से 4 जवान शहीद हुए, रेंजर्स के 4 जवान शहीद हुए, उनके खून का जवाब कौन देगा? हमारे 26 नवंबर के शहदा के खून का जवाब हमारे- कौन देगा जो हमारे निहत्ते लोग नहीं, वहाँ पे हमारे थे? वो इस्लामाबाद को एहतजाज जैम करने किया आए गया। थे, बिल्कुल नहीं। मैम, आप लोग इस्लामाबाद वो नहीं वो किया। हम अभी ब्लू आप एरिया चले आप चले लोग हम ब्लू बात एरिया कर ही नहीं रहे। इस्लामाबाद आप के सारे केसेस को रोक दिया जैन गया। साहब, जैन साहब, हम इस्लामाबाद बात कर ही नहीं को रहे। 26 नो एरिया नवंबर की हम बनाया बात ही गया। कर रहे आज़ादी का दिन हम मनाना इस है। वक्त बात करें 14 अगस्त के हवाले से। हाँ एग्जैक्टली हम इस वक्त कोई 26 नवंबर किसी भी पुराने दिन के हवाले से बात नहीं कर रहे, हम इस वक्त 14 अगस्त के हवाले से बात कर रहे हैं और जो मौजूदा सूरत हाल है उसके हवाले से बात कर रहे हैं कि मौजूदा सूरत हाल जो है वो हमारी जो है वो अच्छी होगी, हमारी अमन और शांति या अमन और सलामती कह सकते हैं। और प्यार मोहब्बत तभी हो सकता है जब हम एक दूसरे की बात सुनने का हमें हौसला होगा और सब्र होगा और हम पेशेंस से किसी की बात सुन सकेंगे। इधर हर एक जो है जब अपना मौक़िफ़ देता है तो आवाज़ हर एक की ऊंची हो जाती है, लेकिन ये है कि अपनी बात पहुंचाएं किसी तक, लेकिन अमन के साथ और प्यार और मोहब्बत के साथ। जी अभी इसी प्रोग्राम को हम आगे जारी रखेंगे। अभी वक्त हुआ है एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।